नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे और एक बार फिर आप तमाम सामीन व हाज़रीन व नाज़रीन को नया साल मुबारक हो। इस वक्त वतन अज़ीज़ में जो कुछ हो रहा है वो सब आपके सामने है और मामलात उसी डगर पर चल रहे हैं जिस पर चलते चलते हम यहाँ तक पहुँचे हैं और अभी कोई बेहतरी की कोई उम्मीद नज़र नहीं आती और जो इक़दामात उठाए जा रहे हैं और जो काम हो रहे हैं उनके होते हुए मामलात मज़ीद अबतरी की तरफ जाते नज़र आते हैं। लेकिन मैं ये नहीं चाहता कि हम अपना नया साल वही पुरानी ख़बरों से शुरू करें या ख़बरों पर तबसरे से शुरू करें और जहाँ हमें सिर्फ़ मामलात जो हैं वो नीचे ढलवान की तरफ जाते हुए ही नज़र आए और एक दूसरे को हम यही बताएं कि पाकिस्तान के हालात जो हैं वो मज़ीद दिगरगू होने जा रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद जो मैं आप लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान को अल्लाह ने बेशुमार वसाइल से नवाजा है और इसके अंदर आप कोई भी चीज़ उठा के देख लीजिए, अल्लाह ने आपको बेहतरीन चीज़ अता की है। चाहे वो जोग्राफिकल आपकी पोजीशन हो, चाहे वो ज़मीन की ज़रख़ेज़ी हो, चाहे वो टैलेंटेड यंग लोग हों, चाहे वो आबो हवा हो, चाहे वो आपके हमसाए हों, चाहे वो आपके साहिल हों, हर चीज़ अल्लाह ने आपको बहुत ज़बरदस्त अता की है। अब देखना से ये है कि किस वक़्त या किस जगह पे पहुँच के हम जिस डगर पे चल रहे हैं इससे हम अपनी वापसी का सफ़र शुरू करेंगे और जो ही हम वापसी का सफ़र शुरू करेंगे तो ये चीज़ें जो मैं चाहता हूँ कि वो आप ज़रा थोड़ा सा उनकी तरफ देखें कि अल्लाह ने हमें जो चीज़ें अता की हैं वो कितनी अच्छी हैं और वो कितनी ज़्यादा वैल्यूएबल हैं और उनकी हमारी ज़िंदगी में आगे चलकर क्या अहमियत बनने वाली है। अगर वो चीज़ें हम गिनना शुरू करें तो मेरा नहीं ख्याल कि हम उसको एक दिन में या 2 दिन में या 4 दिन में या 10 दिन में हम उनको गिन पाएँ, क्योंकि अल्लाह ने इतनी चीज़ें पाकिस्तान को अनायत की हैं। तो असल जो मसला है वो हमारा अपना ही है, हमें अपने आप को ठीक करना है और जो ही हम ठीक होंगे अपना जो रास्ता है उसको हम क्लियर करेंगे और सीधे रास्ते पर पलटेंगे, वापसी की तरफ अपना जो तरक्की का सफ़र है उसको शुरू करेंगे तो मामलात जो हैं वो तेज़ी से सुधार की तरफ जाएंगे और माशी जो आज हमें बहरान का सामना है ये बड़ा ही कोसों दूर हमसे पीछे रह जाएगा और हम नई मंजिलों की तरफ जो है अपना सफ़र जो है वो बड़ी तेज़ी से जो है वो हम जारी कर सकेंगे या शुरू कर सकेंगे। तो पाकिस्तान का जो बेहतरीन सरमाया जो अभी तक पूरी तरह से कभी डिस्कवर नहीं हुआ या उसको ऑर्गेनाइज तरीके से इस्तेमाल नहीं किया गया, मेरे नज़दीक वो अगर मैं आप लोग थोड़ी सी मुझे इजाज़त दें क्योंकि मेरा अपना ताल्लुक़ ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से है और मुझे भी अरसा 33 साल हो गए अमेरिका में हिजरत किए हुए। तो पाकिस्तान के जो लोग ओवरसीज़ जो बाहर मुल्क से बाहर मुकीम हैं वो मेरे नज़दीक पाकिस्तान का सबसे ज़्यादा बेहतरीन जो एसेट या सरमाया है ये वो लोग हैं। उसकी वजह यह है कि जो ही लोग हम अपने मुल्क से बाहर निकलते हैं तो हमें अपना मुल्क जो है उसकी अहमियत जो है वो हमें वाज़े नज़र आती है। हमें पता चलता है कि हमारी जड़ें कहाँ हैं, हम कौन हैं, हमारी पहचान क्या है। हमें बाहर के मुल्कों में रहते हुए 20-20, 30-30 साल हो जाते हैं, इसके बावजूद जो ही हम जिस मुल्क में भी राहत-पज़ीर हों वहाँ हम किसी से कुछ देर बात करें तो वो जो ही वो फ्री होता है हमसे उसका अगला क्वेश्चन यही होता है कि वेयर आर यू फ्रॉम, क्योंकि हमारा एक्सेंट जो है जो बोलने का हमारा मादरी ज़ुबान है वो हमारी वो वहाँ की लोकल ज़ुबान नहीं होती। तो इसलिए जो वहाँ के रहने वाला जो भी शख्स है वो हमें फ़ौरन हमारी हरकतों से और हमारे चेहरे मोहरे से और हमारी जो एक्सेंट है उससे वो भांप लेता है कि हम यहाँ के बॉर्न सिटीज़न नहीं हैं। तो वो इसलिए हमसे पूछता है कि वेयर आर यू फ्रॉम। तो उस वक़्त हमें फिर हम कहते हैं कि वी आर फ्रॉम पाकिस्तान या आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। तो हमें उस वक़्त ये महसूस होता है कि जितनी देर मर्जी हम बाहर रह लें हम वी आर गोना बी रिकग्नाइज्ड एज पाकिस्तानीज़। तो दूसरी तरफ जो हमारा रूहानी रिश्ता है, फिज़िकली हम बाहर मुकीम रहते हैं अपने मुल्क से, लेकिन हमारा जो ज़हनी और रूहानी रिश्ता है वो पाकिस्तान से हमेशा कायम रहता है, बल्कि उसमें जज्बातियत भी आ जाती है। हम इमोशनल हो जाते हैं अपने मुल्क की हालत देखकर, अपने मुल्क का नाम सुनकर हम इमोशनल हो जाते हैं।
تو جن گلیوں میں ہم پروان چڑھے، جس میں ہم نے بچپن یا لڑکپن گزارا، وہ جو ہمارا ذہن تھا اس میں وہ ہمیشہ کے لیے نقش رہتے ہیں. وہ منظر، وہ چیزیں، وہ تصویریں ہمارے ذہنوں میں جو ہم نے بچپن اور لڑکپن میں دیکھی ہوتی ہیں یا گزاری ہوتی ہیں، وہ لمحے ہمیشہ ہمارے ذہنوں میں نقش رہتے ہیں. اور جو ہی ہم وطن سے دور جاتے ہیں، ان کی جو طلب ہے وہ اور بڑھ جاتی ہے، اور جو پیاس ہے وہ اور بڑھ جاتی ہے. اس لیے ہمارا دل جو ہے وہ ہمیشہ پاکستان کے ساتھ اٹکا رہتا ہے. اور پاکستان کو کچھ بھی ہو، کوئی بھی وہاں پہ کوئی حادثہ ہو یا پاکستان کا برے انداز میں ذکر ہو، تو ہمیں اس کی بہت زیادہ تکلیف پہنچتی ہے. ہماری کوشش، اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیجئے کہ ہمیں اتنا عرصہ باہر کے ملکوں میں رہتے ہوئے ہو جاتا ہے، اس کے باوجود ہماری اکثریت جو ہے لوگوں کی، وہ پاکستانی کھانے ہی ترجیح دیتی ہے. باہر وہ جو ان کے ملن جلن، جو ہمارا سوشل سیٹ اپ ہے، اس میں بھی زیادہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنے لوگوں سے ملے جلیں. اس کے بعد ہم جو پولیٹکس ہے، وہ بھی پاکستان کی پولیٹکس کو ہم زیادہ اچھے طریقے سے سن رہے ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ پاکستان میں کیا ہو رہا ہوتا ہے. جب ہم آپس میں ملتے ہیں تو اس وقت بھی ہم پاکستان کی ہی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. حالانکہ یہ اچھی بات نہیں ہے. ہم جہاں رہ رہے ہوتے ہیں، ہمیں وہاں کی پولیٹکس میں ہمیں حصہ لینا چاہیے، وہاں کے ماحول کو اڈاپٹ کرنا چاہیے، وہاں کے کلچر کو بھی دیکھنا چاہیے، وہاں کے ماحول کو بھی دیکھنا چاہیے، وہاں کی لائف میں بھی ایکٹیو ہونا چاہیے، تاکہ ہم پاکستان کی اور بہتر طریقے سے خدمت کر سکیں. لیکن کیا کریں کہ ہمارا دل اور دماغ جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہی ہمیشہ چسپا اور اٹکا رہتا ہے، چسپا رہتا ہے، اور ہم اس سے نکل نہیں پاتے. جذباتی لگاؤ جو ہے ہمارا، وہ جو ہے وہ برقرار رہتا ہے، اور اس میں دن بدن اور زیادہ اس میں گہرائی پیدا ہوتی ہے. اس سے ہم جان نہیں چھڑا پاتے. تو پاکستان کے جو لوگ ہیں، میرے نزدیک جو اوورسیز پاکستانی ہیں، ابھی تک ان کو آرگنائز طریقے سے کہیں بھی استعمال نہیں کیا گیا. اور جو بھی پاکستانی یہاں سے گئے اور وہ وہاں جا کے اپنے آپ کو ایڈجسٹ نہیں کر پائے، وہاں کا ماحول اور وہاں کی جو چیزیں تھیں، وہ کیونکہ باہر کے ملکوں میں رہنے کے عادی ہو جاتے ہیں، جب اپنے ملکوں میں جاتے ہیں تو وہاں انہیں وہ ماحول نہیں ملتا، وہ ایٹیچیوڈ نہیں ملتا، جب وہ سارا کچھ ایٹماسفیئر نہیں ملتا، اور ان کے ساتھ کچھ ایسے واقعات بھی ہوتے ہیں، تو پھر وہ اس وجہ سے تنگ ہو کر واپس جن ملکوں سے گئے ہوتے ہیں وہاں پلٹ آتے ہیں. اور جو لوگ یہاں پہ سکلڈ لوگ تھے، وہ بھی پاکستان میں گئے، جنہوں نے حکومت کی مدد کرنے کی کوشش کی، تو وہ ان کے ساتھ بھی کوئی زیادہ اچھا سلوک نہیں دیکھنے میں آیا. تو جس کی وجہ سے جو ہمارے جو فورن میں مقیم جو سکلڈ لوگ ہیں، وہ بھی پاکستان جا کے کچھ کرنے سے کنی کتراتے ہیں. تو میرے نزدیک پاکستان کا سب سے اگر پاکستان کبھی آگے بڑھے گا، تو اس میں جو سب سے زیادہ مدد لی جا سکتی ہے وہ اوورسیز پاکستانی ہیں. اس کا ریزن یہ ہے کہ وہ جذباتی لگاؤ رکھتے ہیں پاکستان سے. انہوں نے باہر رہ کے اپنے آپ کو ایک الگ نظریے سے دیکھا ہے، انہوں نے دنیا ایک الگ نظریے سے دیکھی ہے، انہوں نے ترقی یافتہ دنیا کو بھی دیکھا ہے، انہوں نے اپنے ملک کے حالات کو بھی دیکھا ہے. وہ اس بہتر پوزیشن میں ہیں کہ وہ انالائز کر سکیں کہ جو باہر کی قومیں ہیں وہ کتنا آگے ہیں، کیوں ہیں، کیسے ہیں، وہاں سسٹم کیسے موو کرتا ہے، اور وہ سسٹم کا حصہ بن چکے ہوتے ہیں. اگر انہیں پاکستان میں کچھ کرنے کا موقع ملے تو مجھے امید ہے کہ وہ بہتر پرفارمنس دے سکیں گے. تو پاکستان کے جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں، اگر ان کو بہترین اگر پاکستان کی خدمت کا موقع دیا جائے تو مجھے امید ہے کہ وہ سب سے بہتر خدمت اپنے ملک کی کر سکیں گے. اس کے لیے میرے پاس ایک سجیشن تھی